السلام علیکم سنگت، امید کافی ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہم بھی بالکل آپ کی دعاؤں کی بدولت خیریت سے ہیں۔ ماشاءاللہ رات کو بارش ہوئی، بہت اچھی بارش ہوئی یار۔ آپ دیکھیں سب جگہ پانی ہی پانی۔ آج ہمارے دوست بہت خوش ہیں کیونکہ کام نہیں کرنا ہے، تھوڑا کرنا ہے، بالکل نہ ہونے کے برابر کرنا ہے۔ یہ دیکھو ادھر کرسی پہ ہیں بیٹھے ہوئے ہیں بنگالی، کل جا رہا ہے سالہ۔ وہ دیکھو سردی کیسے لگ رہا ہے ان کو، وہ ڈانس دکھاتا ہے، یہ ہمیشہ ڈانس کرتا رہتا ہے کیونکہ کل جا رہا ہے نا، اس لیے یہ دیکھا۔ اور لڑائی کرتا ہے، خالی لڑائی چداتا ہے۔ یہ آرام خور ابھی فراش پہ بیٹھ گیا۔ آپ دیکھتے جانا کہ کتنا پانی ہے ماشاءاللہ۔ یہ ریتلی زمین ہے، یہاں پہ بھی پانی موجود ہے، یہ دیکھ سکتے ہو آپ۔ संगत वाले को रिक्वेस्ट है सारे चैनल को सब्सक्राइब करे सो, लाइक करे सो, शेयर करे सो, लाजमी सारा वीडियो वाच करे सो लाजमी। शार्ट ते को बहुत सपोर्ट करने पे, लेकिन लॉन्ग ते सारे रिक्वेस्ट है सारे लॉन्ग ही लाजमी सपोर्ट की करो, लॉन्ग ते सकूँ। ये दे दे पे बहुत ज़्यादा बारिश हुआ माशाल्लाह। खजूर के हौज में भी पानी खड़ा है। ये देख सकते हैं आप। यहाँ थोड़ा ज़मीन भी थोड़ा सख्त है, अंदर में भी बहुत सामान ख़राब हुआ पड़ा है, लेकिन बाद में देखेंगे। यहाँ देखो, ये हर जगह पानी ही पानी नज़र आ रहा है आज। अभी जाके गाय का जगह देखते हैं, गाय में मेरे ख्याल में बहुत पानी गया होगा। बकरी की जगह तो पानी नहीं है, गाय वाले जगह देखते हैं। देखा, मैं बोला था यहाँ पानी होगा। उफ, अभी इनका भी काम कोई करना है यार, इधर से निकालने हैं इनको। बाकी पूरा मजरा पानी ही पानी है आज, बहुत ज़्यादा बारिश हुई। ये देखो इन लोगों को इधर काम। ए नखरा कर रहा है तू? अच्छा रोक, तू फ़ोन धर, मैं इसका ऐसी की तैसी तेरे, अभी इसको उठाएगा साले को, अभी इसको पटकेगा, इसको पटकेगा तो पता चलेगा। बहुत नौटंकी है ये आदमी।